औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान परवेज़ अहमद परवेज़ और आप देख रहे हैं प्राइम न्यूज़ में खुशाब पूछता है। खुशाब पूछता है प्रोग्राम हमने ज़िला के तमाम उम्मीदवारों के लिए शुरू किया है जो हल्का NA 87 NA 88 और 4 सूबाई जो सीटें उन पर इलेक्शन लड़ रहे हैं उनके लिए। इसमें हम तमाम उम्मीदवारों को मदऊ कर रहे हैं और उनके ख्यालात आप तक पहुँचा रहे हैं ताकि आप उनके ख्यालात सुनकर उन ख्यालात की रोशनी में अपना वोट हकीकी मानों में जो इसका हकीकी वारिस है उस तक पहुंचा सकें। तो इस सिलसिले में आज मेरे साथ जमीयत उलमा इस्लाम के हल्का PP 82 के नामजद उम्मीदवार हाजी साजिद मंजूर साहब मेरे साथ हैं। सबसे पहले मैं हाजी साहब आपको प्राइम न्यूज़ की तरफ से खुशामदीद कहता हूँ। हाजी साहब, सबसे पहले आप अपना तारुफ करवा दें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम हाजी साजिद मंजूर है और अल्हम्दुलिल्लाह मैं एक कारोबारी आदमी भी हूँ। चीनी का मेरा कारोबार है गला मंडी के अंदर और अल्हम्दुलिल्लाह मेरा जमीयत उलमा इस्लाम से पिछले 15 साल से ताल्लुक़ है और मेरी जिम्मेदारी जमीयत उलमा इस्लाम में सीनियर नायब अमीर ज़िला की है और अल्हम्दुलिल्लाह हम काफ़ी अरसे से अल्हम्दुलिल्लाह सियासत में लगे हुए हैं और आवाम की खिदमत में लगे हुए हैं और इसी मकसद के लिए हम निकले हैं कि हम आवाम की खिदमत करें और खुशाब के मसाइल के हल के लिए हम निकले हैं। तो इंशाअल्लाह हम इसको हल करने के लिए उम्मीदवार PP 82 के तौर पर हम अल्हम्दुलिल्लाह इस मैदान में आए हैं। तो इंशाअल्लाह अल्लाह पाक खैर करेगा। इंशाअल्लाह खुशाब की आवाम देखेगी कि अल्हम्दुलिल्लाह इस मैदान में खुशाब के लोगों के मसाइल को हम असम्बली के फ्लोर पर लेके जाएंगे और सारे जो मसाइल हैं आप देखेंगे कि खुशाब के जो मसाइल नहीं मसाइलिस्तान है खुशाब इस वक्त बना हुआ। खुशाब में पानी के मसाइल हैं, खुशाब में आपके सामने सारे मसाइल मतलब सेहत के मसाइल सारे। तो भाई साहब, आप जमीयत उलमा इस्लाम से कब से वाबस्ता हैं? आपकी वाबस्तगी जमीयत उलमा इस्लाम से कब से है? मेरा अल्हम्दुलिल्लाह तकरीबन 15 साल से जमीयत उलमा इस्लाम से वाबस्ता हूँ। आप एक मशहूर बिजनेसमैन हैं, अचानक सियासत में आ गए, इसके पीछे क्या वजह है? अल्हम्दुलिल्लाह मैं सियासत से जमीयत उलमा इस्लाम से काफ़ी अरसे से वाबस्ता हूँ, 15 साल से। और अल्हम्दुलिल्लाह 13 और 18 के इलेक्शन में भी अल्हम्दुलिल्लाह पस पर्दा अल्हम्दुलिल्लाह मैं खिदमत सर अंजाम देता रहा। तो इस दफ़ा जमात ने तश्कील की कि आप इलेक्शन लड़ें। जमात के हुक्म पे हम आए हैं खुशाब की खिदमत के लिए। जमीयत उलमा इस्लाम का सियासी मंशूर क्या है? जमीयत उलमा इस्लाम का सियासी जो मंशूर है वो है, एक मंशूर तो ये है कि खुदा की ज़मीन पर खुदा का निज़ाम होना चाहिए, अल्लाह की हुक्म और अल्लाह के प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके इस ज़मीन पर जिंदा होने चाहिए और यही हमारी कौम और हमारे मसाइल का हल सिर्फ अल्लाह के हुक्म में है। और इन सब जो मसाइल हैं इनका हल भी इसी में है जब हम इधर अदल का निज़ाम होगा, इस्लाम का निज़ाम होगा, अल्लाह के हुक्म का निज़ाम नाफिज होगा, अल्लाह के नबी के तरीके नाफिज होंगे तो फिर हमारे शहर में खुशहाली आएगी, मुल्क में खुशहाली आएगी और तमाम लोगों के हल बेहतर तरीके से होंगे। आप किस मकसद के लिए सियासत में आए हैं? अल्हम्दुलिल्लाह कौम की खिदमत के लिए, अपने शहर की खिदमत के लिए। मुझे बहुत दर्द था, मैं देखता था भाई हमारा खुशाब जो है वो पानी के एक एक बूंद से तरस रहा है, इतना बड़ा खुशाब है और हमारे पास एक बच्चों के लिए पार्क नहीं है, एक पार्क हमारे पास नहीं है। नौजवान नस्ल हमारी रुल गई है, नशे में लग गई और उनके लिए कोई ऐसी एक्टिविटी नहीं है जिसमें हमारी नौजवान नस्ल लगे और बेहतर मुस्तकबिल उनका बन सके। उसके लिए इंशाल्लाह मेरी कोशिशें हैं, मेरे मंसूबे हैं जो इंशाल्लाह मैं कौम को बताऊंगा और आपको भी बताऊंगा आज इस प्रोग्राम में कि मैं क्या करना चाहता हूँ और मैं किस मकसद के लिए निकला। सियासत में आपकी आइडियल कौन सी शख्सियत है? सियासत में मेरी आइडियल शख्सियत मौलाना अब्दुल रहमान। इसकी क्या वजह है? इसकी वजह यह है कि मौलाना अपनी बात पे पक्के होते हैं, जो बात कहते हैं उसमें यू टर्न नहीं लेते, जो उनका होता है, जो उनका मकसद है, जो उनकी बात होती है वो अटल होती है और एक होती है, उससे कभी आज तक उन्होंने यू टर्न नहीं लिया।
اور عوام کی اور لوگوں کے دکھ درد کی، اور دل میں وہ عوام ملک کی خیرخواہ ہیں، اور ان سے خیرخواہ شخصیت ہمیں ملک میں کوئی نظر نہیں۔ آپ ایک کاروباری شخصیت ہیں، آپ سیاست میں آگے ہیں اور مخلوق خدا کی خدمت آپ مقصد لے کر آئے ہیں، تو کیا آپ اپنے بزنس میں سے سیاست کے لیے وقت نکال لیں گے، خدا کی مخلوق کے لیے وقت نکالیں گے، یا الیکشن کے بعد آپ پھر اپنی بزنس کی سرگرمیوں میں چلے جائیں گے؟ الحمدللہ میں پہلے اکیلا تھا، مطلب اس وقت بھی کوشش یہی ہوتی تھی جتنے خدمت کے کام وہ کرتا تھا۔ اب الحمدللہ میرا بیٹا آ گیا، وہ کاروبار کو سنبھال لیا اس نے، اور میں بالکل نکل آیا ہوں، 24 آور خدمت کے جذبے سے نکلا ہوں، اور انشاءاللہ 24 گھنٹے اللہ نے مجھے عزت دی تو پھر بھی اگر نہ بھی الیکشن میں کامیاب ہوا تب بھی میں 24 گھنٹے انشاءاللہ عوام کی خدمت کے لیے وقف ہوں، اور ہر بندہ مجھ سے رابطہ کر سکتا ہے اور ہر کام کے لیے رابطہ کر سکتا ہے۔ کامیابی نہ ملنے کی صورت میں کیا آپ اپنا سیاسی سفر جاری رکھیں گے یا یہیں تک محدود کر دیں گے 2024 تک؟ ہم الحمدللہ خدمت کے جذبے کے لیے نکلے ہیں، تو خدمت کا جذبہ تو کبھی مان نہیں پڑتا، اور انشاءاللہ یہ میری جب تک زندگی ہے اور آخری سانس تک انشاءاللہ ہم خوشاب کے عوام کی خدمت کرتے رہیں گے، اور یہی میرا منشور ہے اور مقصد بھی یہی ہے۔ انشاءاللہ عوام خوشاب کی دیکھے گی بھی، الحمدللہ ہماری آخری سانس تک ہم انشاءاللہ خوشاب والوں کی خدمت کریں گے، اور ایک ایک بندے کی سنیں گے، جو ہمیں ووٹ دے رہے ہیں ان کی بھی سنیں گے، اور جو نہیں دے رہے ان کا بھی انشاءاللہ حق ادا کریں گے۔ خدمت کے حوالے سے اب تک آپ نے اپنے علاقے میں کوئی فریضہ سر انجام دیا؟ الحمدللہ میں نے اپنے گھر کے ساتھ مفتی محمود مرکز کا قیام کیا، اس میں نے ساتھ ایک ادارے کا قیام کیا ہے، جو انشاءاللہ قریب میں بچوں کو ایسی تربیت گاہ دینا چاہتا ہوں جو ہمارے بچوں کو ایسے مواقع، ایسے رجال تیار کر کے معاشرے کو دیں۔ ہمارا منصوبہ ہے انشاءاللہ 5ویں سے 10ویں تک ہم او لیول پڑھائیں گے، اور اس میں بہترین نظام ہوگا، بہترین رہائش ہوگی اس میں بچوں کے لیے، اور الحمدللہ اس میں قرآن مجید کا ترجمہ، تفسیر اور حفظ، یہ 5ویں سے 10ویں تک 5 سال کے اندر ہم بچوں کو مکمل کرائیں گے، اور اس کے بعد ان کی تربیت مکمل انشاءاللہ بہترین معاشرے کو ہم افراد مہیا کریں گے۔ یہ ہمارا منصوبہ ہے، اور اس کے علاوہ ہمارا عورتوں کے لیے بھی کافی الحمدللہ اس چیز میں دلچسپی رکھتے ہیں، وہ بھی انشاءاللہ کریں گے۔ کیا نون لیگ اور جے یو آئی کے درمیان کچھ سیٹ ایڈجسٹمنٹ کی بات چل رہی ہے؟ نہیں، ابھی تک تو پہلے تھی لیکن اب وہ ختم ہو گئی ہے، اب ہر بندے کو اپنا اپنا الیکشن لڑنے کے لیے کام۔ آپ حلقہ 82 میں کون سے ایسے مسائل ہیں جو دیکھ رہے ہیں جو فوری بنیادوں پہ حل ہونے چاہیے؟ میں دیکھ رہا ہوں کہ ہماری خواتین کے جو مسائل ہیں وہ بھی بہت گمبھیر ہیں، مطلب ہے ہماری خواتین، بیوہ عورتیں، ان کے لیے میں چاہتا ہوں کام کرنا، اور اس کے علاوہ جو بچیاں جو گھروں میں بیٹھی ہیں، جو شادی کی عمروں تک پہنچی ہے لیکن وہ اپنے ان کے مسائل ہیں، ان کے پاس ایسے مواقع نہیں ہیں، ان کے لیے انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے مواقع۔ اور اس کے بعد خوشاب کے جو مسائل ہیں، پانی کا مسئلہ ہے، ہمارے ادھر خلائی اوور نہیں ہے کٹھا چوک کے اندر، وہ انشاءاللہ ہماری بچیاں جو جاتی ہیں یونیورسٹی کے اندر ادھر سرگودا سے، ہماری کوشش یہی ہوگی کہ ان کے لیے بھی ہم کوشش کریں اور ادھر بہتر سے بہتر مواقع فراہم کریں۔ سیاست کا تجربہ آپ کے لیے نیا ہے، کیسا لگ رہا ہے لوگوں کے ہجوم میں جانا، وہاں لوگوں کا استقبال کرنا، آپ کے گلے ہار پہنانا، اس سے کہیں تکبر کی طرف تو نہیں جا رہے آپ، یا عاجزی بڑھ رہی ہے یا تکبر کی طرف، کیسا محسوس ہو رہا ہے؟ الحمدللہ ہم 13 میں بھی 18 میں بھی عبداللہ احمد کے ساتھ تھے، اس دفعہ ہم خود آگے آئے ہیں کیونکہ ہمارے اندر خدمت کا جذبہ ہے اور اللہ سے ڈرنے والے ہیں، اور ہم اللہ سے روزانہ کی بنیاد پر مانگ رہے ہیں کہ یا اللہ جو ہمیں آپ نے اس مقصد کے لیے منتخب کیا ہے تو ہمیں اس مقصد پہ اور لوگوں کی خواہشات اور توقعات پہ پورا کرنے کی توفیق نصیب کرنا، اور انشاءاللہ ہم پورا ہوں گے اور عوام دیکھے گی انشاءاللہ۔ شہر کی پسماندگی کی وجہ حکومتی غفلت ہے یا عوامی نمائندے؟ وہ تو ہمارے پاکستان میں آپ دیکھ رہے ہیں جو نظام چل رہا ہے اس کا بھی بہت بڑا حصہ ہے، اور لیکن جو ہمارے نمائندے ہیں ان کی بھی بہت زیادہ اس میں ہے، مطلب حصہ ہے، اور انہوں نے کبھی آج تک خوشاب کے مسائل کو اسمبلی کے فلور پر ڈسکس ہی نہیں کیا، کبھی انہوں نے نہیں بتایا کہ ہمارے خوشاب کا ایک ایک محلہ، ایک ایک گلی، ایک ایک گھر، ایک ایک بندہ پانی کی بوند بوند کے لیے ترس رہا ہے،
اور ایک مسائل سیوریج کے اور ایسے ایسے مسائل ہیں، انہوں نے کبھی آج تک ہمارے جو نمائندے پہلے گئے ہیں انہوں نے کبھی آج تک اسمبلی کے فلور پر ان کے مسائل عوام کے نہیں اٹھائے، اور انشاءاللہ اللہ نے موقع دیا تو ان سارے مسائل کو اسمبلی کے فلور پہ اٹھائیں گے۔ خوشاب آبادی کے لحاظ سے باقی ضلع کی بنسبت گلجان آباد علاقہ ہے اور یہاں کے نوجوان بہت زیادہ بے روزگار ہیں۔ آپ ان نوجوانوں کے لیے کیا درد رکھتے ہیں؟ آپ کے پاس ان نوجوانوں کے لیے کوئی منصوبہ ہے؟ مختلف ضلعوں میں جو اسمبلی کے فلور پہ پہنچتے ہیں وہ کوشش کرتے ہیں کہ ہمارے ضلع میں انڈسٹریل زون ہو، کیونکہ ہمارے ضلع میں ایسی کوئی اپرچونٹی نہیں ہے، تو میرا بھی یہی مقصد ہوگا کہ میں اسمبلی کے فلور پہ جاؤں، عبداللہ صاحب جائیں تو وہ اسمبلی کے فلور پہ یہ آواز لگائیں کہ ادھر ہمارے پاس انڈسٹریل زون ہونا چاہیے اور ادھر ہمارے نوجوانوں کو کام کرنے کے مواقع ملنے چاہیے۔ اگر انڈسٹریل زون بن گیا تو انشاءاللہ بہت سارے بے روزگار نوجوان ادھر روزگار کے اندر منسلک ہو جائیں گے اور بہت سارے چولہے جو بند پڑے ہیں وہ جل جائیں گے۔ سیالکوٹ، فیصل آباد، لاہور اور دیگر اضلاع میں عورتوں کے لیے چھوٹی چھوٹی صنعتیں بنی ہوئی ہیں۔ بیوہ عورتیں، غریب عورتیں، یتیم بچیاں جہاں اپنا پیٹ پالنے کے لیے روزگار مل جاتا ہے انہیں۔ آپ عورتوں کے مسائل سے بھی بخوبی واقف ہیں، کیا ان کے لیے بھی آپ کے پاس کوئی پلان ہے؟ جی انشاءاللہ ہم پہلے بھی اس الیکشن میں آنے سے پہلے بھی کچھ نہ کچھ منصوبے میں نے جگہ لی تھی سنگار روڈ پہ، وہ اسی مقصد کے لیے لی تھی، ادھر کو چھوٹی سی انڈسٹری بنا کے ادھر صرف عورتوں کے لیے کام کیا جائے اور ادھر صرف عورتیں کام کریں، چائنا سے مشینری منگوا کے تو وہ لگائی جائے، عورتیں کام کریں اور جو بے روزگار نوجوان ہیں وہ جا کے سیل مینی کر کے وہ سارے ادھر، مطلب عورتیں اور بچوں دونوں کے لیے ہمارے منصوبے تھے۔ اور اس سلسلے میں ہم نے بغل والی مسجد کے ساتھ بھی کچھ جگہ لی تھی اسی مقصد کے لیے، کچھ سلائی مشینیں اور اس طرح کی کڑھائی کے، وہ ہمارے دو منصوبے ہیں اپنے ذاتی، وہ فی سبیل اللہ خدمت کے جذبے کے لیے وہ ہم انشاءاللہ قریب شروع کریں گے، تو وہ جلد ہی انشاءاللہ قوم دیکھے گی، ہمارے خطاب تمام دیکھیں گے، وہ انشاءاللہ ہم شروع کریں گے۔ مختلف دینی جماعتوں نے حلقے میں اپنے اپنے امیدوار کھڑے کیے، اگر یہ اتحاد کر کے مشترکہ طور پہ ایک امیدوار سامنے لاتے تو بہتر تھا یا الگ الگ بہتر ہے؟ ہر جماعت کا اپنا ایک منشور ہے، ہر جماعت کا اپنا ایک تشخص ہے اور ہر جماعت چاہتی ہوتی ہے کہ وہ اپنا ایک تشخص قائم رکھے۔ ہماری تو دلی خواہش تھی کہ ساری مذہبی جماعتیں اکٹھے ہو کر ایک پلیٹ فارم پہ اکٹھے ہو کے الیکشن لڑیں اور ایک مذہبی ووٹ کو ایک جگہ اکٹھا کیا جائے، لیکن ہر جماعت کا اپنا ایک طریقہ کار ہوتا ہے، اس میں وہ پابند ہوتی ہے، اس وجہ سے یہ ہمارا اتحاد ہو نہیں سکا۔ ہم نے اپنی طرف سے بہت کوشش کی ہے لیکن اتحاد ہو نہیں سکا۔ حلقہ کی عوام کے لیے اگر آپ جیت جاتے ہیں تو سب سے پہلے کون سا کام کرنا بہتر سمجھیں گے؟ سب سے پہلے جو میں کام کرنا پسند کروں گا، سب سے پہلے جو بنیادی ضروریات ہیں، بنیادی ضروریات زندگی، وہ میری چاہت ہوگی میں ان کے مسائل کو حل کروں۔ ان میں سب سے مسئلہ پہلا جو ہے وہ پانی ہے، وہ خوشاب کے ہر بندے تک ہماری پانی کی رسائی پہنچے، ایسے منصوبے پورے ضلع کے اندر انشاءاللہ، میں خوشاب کا صرف نمائندہ نہیں ہوں، انشاءاللہ میں پورے ضلع خوشاب کے مسائل کو اسمبلی کے فلور پر ڈسکس ہی نہیں کیا، کبھی انہوں نے نہیں بتایا کہ ہمارے خوشاب کا ایک ایک محلہ، ایک ایک گلی، ایک ایک گھر، ایک ایک بندہ پانی کی بوند بوند کے لیے ترس رہا ہے، اور ایک مسائل سیوریج کے اور ایسے ایسے مسائل ہیں، انہوں نے کبھی آج تک ہمارے جو نمائندے پہلے گئے ہیں انہوں نے کبھی آج تک اسمبلی کے فلور پر ان کے مسائل عوام کے نہیں اٹھائے، اور انشاءاللہ اللہ نے موقع دیا تو ان سارے مسائل کو اسمبلی کے فلور پہ اٹھائیں گے۔ خوشاب آبادی کے لحاظ سے باقی ضلع کی بنسبت گلجان آباد علاقہ ہے اور یہاں کے نوجوان بہت زیادہ بے روزگار ہیں۔ آپ ان نوجوانوں کے لیے کیا درد رکھتے ہیں؟ آپ کے پاس ان نوجوانوں کے لیے کوئی منصوبہ ہے؟ مختلف ضلعوں میں جو اسمبلی کے فلور پہ پہنچتے ہیں وہ کوشش کرتے ہیں کہ ہمارے ضلع میں انڈسٹریل زون ہو، کیونکہ ہمارے ضلع میں ایسی کوئی اپرچونٹی نہیں ہے، تو میرا بھی یہی مقصد ہوگا کہ میں اسمبلی کے فلور پہ جاؤں، عبداللہ صاحب جائیں تو وہ اسمبلی کے فلور پہ یہ آواز لگائیں کہ ادھر ہمارے پاس انڈسٹریل زون ہونا چاہیے اور ادھر ہمارے نوجوانوں کو کام کرنے کے مواقع ملنے چاہیے۔ اگر انڈسٹریل زون بن گیا تو انشاءاللہ بہت سارے بے روزگار نوجوان ادھر روزگار کے اندر منسلک ہو جائیں گے اور بہت سارے چولہے جو بند پڑے ہیں وہ جل جائیں گے۔ سیالکوٹ، فیصل آباد، لاہور اور دیگر اضلاع میں عورتوں کے لیے چھوٹی چھوٹی صنعتیں بنی ہوئی ہیں۔
बेवा औरतें, गरीब औरतें, यतीम बच्चियां जहां अपना पेट पालने के लिए रोजगार मिल जाता है उन्हें। आप औरतों के मसाइल से भी बखूबी वाकिफ हैं, क्या इनके लिए भी आपके पास कोई प्लान है? जी इंशाल्लाह हम पहले भी इस इलेक्शन में आने से पहले भी कुछ न कुछ मंसूबे को मैंने जगह ली थी संगरा रोड पे, वो इसी मकसद के लिए ली थी। उधर को छोटी सी इंडस्ट्री बना के उधर सिर्फ औरतों के लिए काम किया जाए और उधर सिर्फ औरतें काम करें, चाइना से मशीनरी मंगवा के तो वो लगाई जाए, औरतें काम करें और जो बेरोजगार नौजवान हैं वो जाके सेल मैनी करके वो सारे उधर, मतलब औरतें और बच्चों दोनों के लिए हमारे मंसूबे थे। और इस सिलसिले में हमने बगड़ वाली मस्जिद के साथ भी कुछ जगह ली थी इसी मकसद के लिए, भाई कुछ सिलाई मशीनें और इस तरह की कढ़ाई के, वो हमारे दो मंसूबे हैं अपने ذاتی, वो फी सबीलिल्लाह खिदमत के जज्बे के लिए वो हम इंशाल्लाह करीब शुरू करेंगे। तो वो जल्द ही इंशाल्लाह कौम देखेगी, हमारे खुशाब तमाम देखेंगे, वो इंशाल्लाह हम शुरू करेंगे। मुख्तलिफ दीनी जमातों ने हल्के में अपने अपने उम्मीदवार खड़े किए, अगर ये इत्तेहाद करके मुश्तरका तौर पे एक उम्मीदवार सामने लाते तो बेहतर था या अलग अलग बेहतर है? में हर जमात का अपना अपना एक मंशूर है, हर जमात का अपना एक तशख़्ख़ुस है और हर जमात चाहती होती है कि वो अपना एक तशख़्ख़ुस कायम रखे। हमारी तो दिली ख्वाहिश थी कि सारी मजहबी जमातें इकट्ठे होकर एक प्लेटफार्म पे इकट्ठे होकर इलेक्शन लड़ें और एक मजहबी वोट को एक जगह इकट्ठा किया जाए, लेकिन हर जमात का अपना एक तरीक़ाकार होता है, उसमें वो पाबंद होती है। इस वजह से ये हमारा इत्तेहाद हो नहीं सका। हमने अपनी तरफ से बहुत कोशिश की है लेकिन इत्तेहाद हो नहीं सका। हल्का की आवाम के लिए अगर आप जीत जाते हैं तो सबसे पहले कौन सा काम करना बेहतर समझेंगे? सबसे पहले जो मैं काम करना पसंद करूँगा, सबसे पहले जो बुनियादी ज़रूरियात हैं, बुनियादी ज़रूरियात ज़िंदगी, वो मेरी चाहत होगी मैं उनके मसाइल को हल करूँ। उनमें सबसे मसला पहला जो है वो पानी है। वो खुशाब के हर बंदे तक हमारी पानी की रसाई पहुँचे, ऐसे मंसूबे पूरे ज़िले के अंदर इंशाल्लाह। मैं खुशाब का सिर्फ नुमाइंदा नहीं हूँ, इंशाल्लाह मैं पूरे ज़िले का नुमाइंदा हूँ और पूरे ज़िले में इंशाल्लाह ऐसे मौके और ऐसी कोशिश बाकी एमपीएस के साथ मिल के इंशाल्लाह वो कोशिश करेंगे पूरे खुशाब के अंदर हम ये मसला हल कराएंगे। और जो मसाइल खुशाब शहर के हैं उसमें इंशाल्लाह बारी बारी इंशाल्लाह हर मसले में इंशाल्लाह हम जो मैंने सारी चीज़ें डिस्कस की हैं इंशाल्लाह हर मसले को हम असम्बली के फ्लोर पे ले जाके और उनके मसाइल का हल करेंगे। सेहत के हवाले से खुशाब शहर जो है बहुत पीछे है, इसके बारे में आप क्या कहेंगे? खुशाब शहर का जो हमारा THQ का हॉस्पिटल है वो बहुत कमज़ोर है और मेरी ख्वाहिश यही है कि मैं, अल्लाह ने मुझे अगर मौका दिया तो मैं खुशाब के लिए THQ में बहुत ज़्यादा गुंजाइश इंशाल्लाह DHQ के बराबर इसको लेके आऊँगा और इसके बेड की तादाद और इसमें मुख्तलिफ सहूलतें और डॉक्टरों की तादाद, क्योंकि हमारी जोराबाद से ज़्यादा आबादी खुशाब के अंदर है तो खुशाब का ज़्यादा हक है। अब अगर 1122 वाले जोराबाद के अंदर लेके जाते हैं तो वापसी मरीज आने के काबिल नहीं रहता। तो अगर खुशाब के अंदर ये सहूलत सारी जो DHQ में है खुशाब में भी मौजूद हो, इतना बड़ा शहर है, इतना बड़ा ज़िला है और DHQ है या THQ है, बाकी छोटे छोटे सेंटर हैं फैदाबाद के अंदर हो, खुशाब हमारी बुनियादी ज़रूरत है। इधर DHQ के लेवल पे इधर हमारा हॉस्पिटल होना चाहिए, डॉक्टर और अदवियात की सहूलतें होनी चाहिए, वो इंशाल्लाह मैं कोशिश करूँगा। तालीम के लिए प्राइमरी से लेकर हाई तक आपके पास कोई मंसूबा है? क्या आप समझते हैं जितने स्कूल्स हैं, हाई स्कूल्स हैं या प्राइमरी स्कूल ये काफ़ी हैं या इनकी तादाद बढ़ानी चाहिए? असल में मेरा जो नज़रिया है अपना, मैं चाहता हूँ कि जो गवर्नमेंट के स्कूल हैं उनकी तालीम को अच्छे तरीके से मैनेज किया जाए और उनका मेयार अच्छा किया जाए। जब उनका मेयार अच्छा किया जाएगा तो तालिब इल्मों की तादाद फिर उसमें बढ़ेगी और जब बढ़ेगी तो इंशाल्लाह हम मज़ीद हुकूमत से और मुक़्तदर इदारों से इंशाल्लाह बजट लेके और इधर मज़ीद तालीमी इदारे इंशाल्लाह बनवाएंगे और पहले जो अपने तालीमी इदारे यहाँ मौजूद हैं उनके मेयार को कोशिश करेंगे बेहतर से बेहतर, ताकि तालिब इल्मों की तादाद उधर बेहतर। शहर को बेहतर से बेहतरीन बनाने के लिए आप किस किस को साथ लेके चलना पसंद करेंगे? मैं शहर में इंशाल्लाह कोशिश यही होगी, भाई जो हमारे सियासी अहबाब हैं जो इलेक्शन लड़ रहे हैं, मिसाल तो हमारे सब भाई हैं और अगर अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने हमें फतह दी तो उसमें हमारे जो हरीफ साथी हैं उनको भी हम इंशाल्लाह साथ लेके चलेंगे और उनकी भी इज्जत अफजाई होगी और उनको साथ लेके और मिल के मंसूबे बनाएंगे और मिल के इंशाल्लाह शहर की बेहतरी के लिए काम करेंगे।
जी नाजरीन, ये थे हमारे साथ हाजी साजिद मंजूर साहब जो हल्का PP 82 से JUI की तरफ से इलेक्शन लड़ रहे हैं। आपने उनके ख्यालात सुने, वो किस हद तक आपको मुतमईन कर पाए हैं और कहां तक आप मुतमईन नहीं हुए हैं, फैसला आपने करना है। इन्हीं अल्फाज के साथ अपने मेजबान परवेज अहमद परवेज को प्रोग्राम पूछता है में इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज।